बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो नए आने वाले नाज़रीन से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को दबा के और नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। अभी मैं पहला वाकई शुरू कर देता हूं अभी, लेकिन ये वीडियो हो सकता है 3 से 4 या 5 मिनट की हो जाए, लेकिन देखिएगा जरूर क्योंकि मैं मेरे खुद आंखों देखे हुए ये वाकयात हैं। थाना कोट मोमन, तहसील बलवाल, जिला सरगोदा। उस वक्त तहसील बलवाल होती थी, अब तो कोट मोमन खुद तहसील है। उसमें मैं जाता हूं और उधर 5 महीने से एक कुकड़ी चोरी के इल्जाम में एक मुस्लिम शेख बंद है। और मजे की बात है कि जो उसका सब इंस्पेक्टर है ना, जो SHO है वहां का, वो भी मुस्लिम शेख है, यानी दोनों बिरादरी के थे। जाहिर है 5 महीने से बंद है तो वो गैर कानूनी तौर पर ही बंद होगा, और गैर कानूनी तौर पर बंद किसी जिम्मेदार नहीं करवाया होगा। बार किस्सा मुख्तसर ये कि वो इसको टांगों में सर उसका दबा के ना तो खुद अपने हाथों से छित्तर मार रहा है उसको। और इल्जाम उससे मैंने पूछा तो उसने कहा जी कि इसने कुकड़ी चोरी की है। बहरहाल जब ये बात वो कर रहा था और मार रहा था उसको, लित्तर मार रहा था, 12 नंबर का लंबा लित्तर, तो उसने अचानक घुटने से ऊपर बैक साइड पे मार दिया चक उस SHO को। यार आप यकीन मानेंगे कि पूरे के पूरे इलाके ने, मतलब थाने ने नहीं, इलाके ने वो चीखें सुनी उस SHO की। और जब 4-5 बंदों ने मिल के उसके ऊपर तशद्दुद कर करके उसका मुंह से उसके वो छुड़ाए ना, बाइट या चक छुड़ाया, ऐसे करके चक मारा उसने, तो उसके मुंह में कम अज कम 100 ग्राम की बोटी थी उसके मुंह में। और उन SHO साहब को 1 महीना हॉस्पिटल में रहना पड़ा और उनको 14 टांके लगे। दूसरा ये वाकया, आबद बाक्सर कहता है कि जी आज तक मेरी शहबाज शरीफ से मुलाकात नहीं हुई, इन गुनहगार आंखों ने देखा है। 549 बीच सब्जाजार में मैं रहता था और साथ जानने वाले बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं उसको, कहते हैं मैं अभी ज़हन में आया तो बता देता हूं। SHO था ये सब्जाजार में। SHO की कुर्सी में बैठा हुआ है शहबाज शरीफ रात को 10 बजे, और सामने बैठा हुआ है SHO सब्जाजार आबद बाक्सर। तो फिर ये किस तरह से कहते हैं कि हम सच बोलते हैं। फिर आ जाते हैं हम वो जो दुनिया का सबसे ईमानदार और बड़ा अल्लाह लोग और बड़ा जबरदस्त है, वो क्या नाम है उसका, उमर विरक। उसको इचरा थाना में वो SP था। उसने 7 बंदों को पकड़ा जुए के इल्जाम में। अब जुए के इल्जाम में हर बंदे को पकड़ना पुलिस का सबसे ज्यादा शौक होता है, क्योंकि जुए के इल्जाम में अगर पकड़े गए हैं, अगर फर्ज करें उधर से 20 लाख मिला है, तो मुलजम के इंटरेस्ट में ये है कि ये हमारे ऊपर एक रुपया भी न डालें। मुलजम का चाहत या ख्वाहिश ये है कि ये हमारे ऊपर 1 रुपया भी ना डालें। यानी 10 लाख पकड़ा गया है, वो 20 लाख पकड़ा गया है, 10 लाख एक बंदे ने रख लिया है, 5 लाख दूसरे बंदे ने रख लिया, दर्जा बदर्जा। 1 लाख किसी ने रख लिया, और जाके दूसरे दिन सुबह बरामदगी डाली गई है जी 50,000 रुपए की। पकड़ा 20 लाख गया, बरामदगी हुई 50,000 रुपए की। 7 बंदे पकड़े जाते हैं उधर भारत। एक होता है उनमें से ईसाई असल में जुआ करवाता है और बाकी सारे जुआ खेलते हैं। बाकी सारे के सारे मुसलमान होते हैं, 6 के 6। अब 6 के 6 जब लॉकअप में बैठ के साथ के साथ लॉकअप में होते हैं, खाना आता है, खाना वो इकट्ठे खाते हैं 6 बंदे। 7वें बंदे को साथ से शरीक नहीं करते। 7वें बंदे को अलग से खाना डाल के उसको देते हैं कि तुम ये खाना खाओ। वो भी जाहिर है ईसाई होता है, और वो आपको पता है कि जी वो मेरा एक ईसाई दोस्त था, वो कहता होता था कि जी
جب اکڑ بٹ رہی تھی نا اس وقت ہم گئے اور ہم نے اکڑ ہی لے لی. بہرحال عیسائیوں کی عزت کرنی چاہیے، اہل کتاب ہیں اور میں ان کے ساتھ کھانا کھاتا ہوں اور کھانا چاہیے. بہرحال اس نے کھانا کھانے سے انکار کر دیا. عمر ورق صاحب کے حکم پر انہوں نے خود نکلوایا اس کو باہر، اور 5 سے 6 بندے تھے پولیس والے، اور میں ساتھ سامنے کرسی پہ بیٹھا ہوا تھا، کرسی پہ بیٹھا دیکھ رہا تھا. پہلے اس کے ہاتھوں کو اندر باندھا گیا، پھر اس کے پاؤں کو چوڑا کر کے اس کو باندھا گیا. اللہ بھلا کرے آپ کا. لاک اپ، حالانکہ لاک اپ میں لایا گیا، اس کو اکیلا تھا وہ ادھر، اس کے ہاتھوں کو پیچھے باندھا گیا اور اس کے پاؤں کو چوڑا کر کے، مطلب فاصلہ رکھ کے درمیان میں باندھا گیا اس کے لاک اپ کے جنگلے میں، اور لوہے کی زنجیروں سے. اور پھر ایک صاحب تشریف لے آئے، ان کے ہاتھ میں تھی ایک ہتھوڑی اور آدھے انچ کے کیل، جو یہ موچی نہیں لگاتے اس میں جوتوں میں، وہ کیل تھے. 2 انگلیوں کے درمیان انہوں نے کیل ٹھوکنے شروع کیے، ایک جگہ، دوسری جگہ، تیسری جگہ، چوتھی جگہ، 5ویں جگہ، 6ٹھی جگہ، 7ویں، 8ویں. غالباً 8 کیل تھے، 8 سے یا 10 تھے، جتنے بھی تھے. بل کیل انہوں نے ٹھوکے، لیکن آفرین ہے اس بندے پہ کہ اس نے کھانا پھر بھی نہیں کھایا. کھانا دوسرے دن جب ان لوگوں نے ساتھ مل کے کھایا تو تبھی کھانا کھایا، ورنہ اس نے کھانا نہیں کھایا. تو میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ رکھے بیل آئیکن کو دبا کر نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن. یہ بہت کچھ کرتے ہیں، منجی لگاتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن جو میں نے اپنی آنکھوں سے خود دیکھا ہوا ہے وہ آپ کو بتا دیا میں نے. اور ایک بات اور بھی آپ کو آخر میں بتاتا چلوں کہ پنجاب پولیس اس میں بھرتی ہونے والا یا تو وہ ذہنی مریض ہوتا ہے، وہ کم از کم نارمل انسان نہیں ہوتا، یا پھر اس کے باپ 1 یا 2 ہوتے ہوں گے، 4 ہوتے ہوں گے، لیکن وہ ذہنی مریض ضرور ہوتا ہے. تو یار اللہ کے بندو، آپ پیچھے ہتھ کڑی لگا کے ذرا اوپر کرو نا بازو، اور اوپر باندھ دو. آپ کے جہاں پہ لگنے ہیں 5 منٹ، وہاں پہ لگ جائیں گے 5 گھنٹے، 8 گھنٹے، 10 گھنٹے. اذیت تو اس کو وہی ملے گی. کیا آپ کے اوپر FIR درج ہوگی؟ کیا پولیس ٹارچر کا مقدمہ آپ کے اوپر درج ہوگا یا پولیس ٹارچر ثابت ہوگا؟ لیکن ان کا دماغ کام نہیں کرتا. یہ لتر جب آتے ہیں، لتر میں 58 سے 62 دفعہ کے درمیان میں خود لتر کھا چکا ہوں انہی کالموں کے چکر میں، اس نون لیگ کے دور میں. یہ دور ہے 1990 سے لے کے تو غالباً 1999 تک، اور اس کے بعد تو میاں صاحب تشریف لے گئے تھے، اور پھر جب واپس آئے ہیں تو میرا کاروبار ہی اور تھا، اور جب اور کاروبار تھا تو پھر وہ ایک دفعہ عابد باکسر صاحب کے کیس میں اندر ہوا تھا، وہ الگ بات ہے، وہ الگ قصہ ہے، وہ آپ کو سنا دوں گا. لیکن بہرحال میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ رکھے بیل آئیکن کو دبا کے نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے. اللہ حافظ.